वालेकुम जी। जैसे कि आप सारों को पता है, मोहम्मद अली सवाती बटाग्राम रेस्क्यू ऑपरेशन में जैसे कि उस वजह से हर बंदा जानता है। आवाम की तो बहुत सपोर्ट थी, बहुत मोहब्बत थी। आज मुझे एक्सियन वापडा खानपुर उनका एक तोहफ़ा मिला है, आपको भी दिखाता हूँ। मैं खानपुर डैम के ऊपर वाटर बॉडी लॉन्गेस्ट जिप लाइन लगा के बैठा हुआ था पिछले 1.5 साल से। इन्होंने आज मुझे पहला तोहफ़ा दिया कि आप कौम के हीरो हैं तो आपको एक तोहफ़ा देते हैं। वो तोहफ़ा देख लें, जो हमारी जिप लाइन थी यहाँ पे, ये इन्होंने आज आए और गिराई है। इसको गिराने का मकसद इनका क्या था? इसका मकसद ये था कि भाई आप वापडा की ज़मीन पे बैठे हुए हैं, जबकि हमारे पास डॉक्यूमेंट्स हैं, यहाँ का लोकल बंदा है, हमने उससे ये जगह ली हुई है और उसको रेंट पे हम रेंट दे रहे हैं पर मंथ। ये जगह उसकी है, वापडा की आप बुत्ती देख सकते हैं, ये बुत्ती लगी हुई है वापडा की, जो कि हमसे पहले, हम इसके बाद ज़मीन पे बैठे हुए थे। जिस जगह पे अभी मैं खड़ा हूँ, ये हमारा लैंडिंग पॉइंट था जिप लाइन का। अभी ये लोग मेरे साथ हैं। वापडा साहब, वापडा के एक्शन साहब, आपसे एक गुजारिश है कि आपने ये तोड़ने से पहले ये तो बता दिया कि आप बड़े दबंग अफसर हैं, बहुत ज़बरदस्त किया आपने। आपके बच्चों की तो रोज़ी रोटी लगी हुई है, इन लोगों का क्या होगा, हमारा क्या होगा? मैं कौन हूँ? मैं वो बंदा हूँ जिसने अपनी जान मारने के लिए जान को दाव पे लगा दिया। मैं गया वापडा उसको बटाग्राम ऑपरेशन पे, मैं रेस्क्यू करके लोगों को लेके आया। मुझसे बेहतर आपको नहीं पता कि एडवेंचर में SOPs क्या होती हैं। आपको अगर SOPs का पता है तो आपको पहले तो यह पता होना चाहिए था कि इससे आपके डैम को, या आपकी जगह में हम मौजूद भी नहीं हैं, आपको नुकसान क्या था। आपको तो इसमें कोई नुकसान नहीं था। आपने दबंग अफसर होने के नाते आके यहाँ पे रोब जाड़ा, मैं फ़लाना हूँ, मैं फ़लाना हूँ। आगे आपने वायर हमारी डिस्टर्ब कर दी, सारी डैमेज कर दी। मैक्सिको से मैंने कस्टमाइज़ बनवाई थी सिर्फ इसलिए, जिप लाइन के ऊपर मैं इंपोर्ट करता हूँ इक्विपमेंट। 2.5 से 3 करोड़ रुपए का आपने मेरा वो लॉस कर दिया है। मैं एंटरप्रेन्योर हूँ, मेरे पास टीम है, ये मोहसिन है, मेरी टीम के और 4-5 लोग हैं। हम यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ते हुए हमने पैसे जमा किए थे, बैंक से लोन लिया था, हमने यह प्रोजेक्ट किया था। जितनी जमा पूंजी मेरे पिछले 5 साल की एफर्ट से, हेवंस वे के प्लेटफॉर्म से मैं काम कर रहा हूँ, उसकी जमा पूंजी मैंने यहाँ पे लगाई थी। आपने मुझे ये तोहफ़ा दिया, मैं आपका शुक्रगुजार हूँ। आपको अल्लाह और भी तौफीक दे, आप इसी तरह करते रहें। मेरी तमाम जितने भी इस तरह के इदारे हैं जो हमें इस तरह का सपोर्ट करना चाहते हैं, दिल खोल के सपोर्ट करें। आप लोगों का बहुत मशकूर हूँ। ये जो आपने तोहफ़ा दिया है, आपके साथ क्या हुआ, इनसे ज़रा पूछें। जब ये आए तो क्या हुआ? मैं इनके पास डॉक्यूमेंट्स लेके ऊंचा बोल रहे हैं, ऊंचा बोल रहे हैं। इनके पास डॉक्यूमेंट्स लेके आया हूँ भाई। सर ये डॉक्यूमेंट्स हैं हमारी ज़मीन के। हमारे पास स्टे ऑर्डर मौजूद था, जिसको मतलब कोई भी चैलेंज नहीं कर सकता। ये कभी भी इसको डैमेज नहीं कर सकते थे। फिर क्या हुआ? इनके बंदों ने मुझे पकड़ा है और डैम की उस साइड पर लेकर गए हैं। ठीक है, डॉक्यूमेंट्स भी ले लिए और ये तोड़ फोड़ कर दिए और कोई बात नहीं सुन रहे थे। ये वीडियो बना रहे थे, वो वीडियो हमारे पास मौजूद है, जिसमें दबंग अफसर सारे इकट्ठे थे। उन्होंने इनसे मोबाइल खींचे कि वीडियो नहीं बनानी। हमें कोई स्टे ऑर्डर का नहीं पता, हम किसी कागज़ को नहीं मानते। हम इस वक्त फरिश्ते हैं, ऊपर से उतर गए हैं, नाज़िल हो गए हैं। हमने जो करना है हम करेंगे, हमारा आप जो कर सकते हो कर लो। ये पाकिस्तान का कानून है जो हम यूथ को बता रहे हैं कि भाई कानून कोई चीज़ नहीं है। मेहरबानी करें, हम अगर अपनी जानें दे सकते हैं तो हम बहुत कुछ समझते हैं, हम फिर समझते हैं कुछ ना कुछ। आप लोगों की आज तक की क्या अचीवमेंट्स हैं, क्या आप लोगों ने किया हुआ है? एक इदारे में आप एक्सियन लगे हुए हैं, खानपुर पे आप कोई क्या तुरमहान लग गए हैं आप, क्या आपकी एक्सपर्टी क्या है? आप आगे चैलेंज करते हैं। आपको इस चीज़ का पता है? जो बोर्ड में 20 बंदे बैठते हैं सारे जैकेट्स पहनते हैं, किसने लाइफ जैकेट पहनी हुई है? आप अगर इतने SOPs के ऊपर चलते हैं, शुरू करते आप एक से शुरू करते। आपने सबसे पहले हीरो को ज़ीरो किया है। हम आपको कभी भी इस तरह नहीं करने देते, लेकिन आप हमसे बैठते, आप जिस तरह कहते हैं हम उस पर चलते। कोई तरीका निकालते, कोई तरीकाकार होता है। ऐसा नहीं होता है कि बस कपड़े पहने, वर्दी पहनी और निकल गया बंदा। ऐसा नहीं है। हर पाकिस्तानी वर्दी में हम सारे अपने खून पसीने के पैसे यहाँ पे लेके लगा रहे हैं। हराम नहीं कमाया हुआ था हमने, हलाल के पैसे तो लगाए हुए थे। मुझे इस हुकूमत से सिर्फ एक रिक्वेस्ट है, प्राइम मिनिस्टर अगर मुझे सुन रहे हैं आप, काकड़ साहब, मैं बहुत शुक्रिया, आपने उस दिन मेरा माथा चूमा, आपने मुझे फ़ख्र का बायस समझा। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि जो इदारे हमारे साथ इस तरह का सलूक कर रहे हैं, ये हमें क्या मोटिवेट कर रहे हैं कि आने वाले वक्तों में जिस तरह अली हीरो बना है, या ये जो हमारे जवान हैं, जो लोग आगे हीरो बनने का एक इमेज लेके चल रहे हैं कि हमने पॉजिटिव काम करना है, ये खाक करेंगे। ये कैसे कर? ये सिला मिला हमें, मुझे 3.5 करोड़ रुपए का नुकसान दे के इन्होंने साबित कर दिया जी कि एक्शन वापडा खानपुर कमाल के दबंग अफसर हैं। मैं सलूट करता हूँ आपको, आपने बहुत अच्छा किया है। मुझे खुशी होगी कल आप आएँ, इसी तरह एक एक बोट को चेक करें कि इस बोट के थल्ले में सुराख है या नहीं है, किस बोट में कितनी सवारियाँ बैठती हैं, लाइफ जैकेट्स पहनती हैं कि नहीं है। साथ अभी लाइव देखें, पैरासेल हो रही है, पैरासेल कहीं पे हो रही है। हर बंदे की SOPs आपको पता थी, आपने चेक की थी। मेरी SOPs लिखी हुई लगी हुई हैं,
لکھ کے لگائی ہوئی ہیں ہر جگہ پہ. ہم SOPs کو مطابق کام کرتے ہیں. اور جب یہ یہاں پہ پروجیکٹ میں نے 1.5 سال پہلے لگایا تھا، ڈالر تھا 180 روپے، آج ڈالر ہے 320 روپے. مجھے آپ نے آج کی ڈیٹ میں نقصان دیا ہے. آپ نے مجھے صرف اکیلے کو نقصان نہیں دیا، آپ نے اس کو دیا ہے، اس کو دیا ہے. آپ لوگوں کے چولہے کیسے چلتے ہیں؟ بہت مشکل سے چلتی ہیں. اب وہ بھی نہیں چلیں گے. آپ بھی شکریہ ادا کریں ایکشن وابڈا خانپور کا کہ آپ کے چولہے آج سے بند ہو گئے، کیونکہ ان کی وجہ سے میری روزی روٹی لگی ہوئی تھی. اور میں ایک مثبت کام کر رہا ہوں. میں پاکستان میں ایڈونچر ٹورزم پہ کام کر رہا ہوں. میں کوئی ادھر لوگوں کی جانیں نہیں لے رہا. اگر میں جانیں لیتا تو ابھی تک میں وائنڈ اپ کر کے چلا جاتا. میں جانیں بچانے والا بندہ ہوں. مجھے بٹاگرام آرمی نے بلایا تھا، مجھے DC مانسرا نے بلایا تھا، وہ مجھے جانتے ہیں. مجھے کوئی اس میں یہ نہیں ہے کہ میں بہت بڑی چیز ہوں، لیکن ہمارے کام کو جانیں. اگر ہم لوگوں کو سیو کر سکتے ہیں تو ہم ایسا کوئی کام نہیں کریں گے جس میں ہمارے اداروں کو یا ہماری حکومت کو یا ہماری عوام کو کسی شرمندگی کا سامنا کرنا پڑے. اس طرح کی کوئی ایکٹیویٹی ہم نہیں کرتے. خوشی مجھے ضرور ہوتی کہ آپ ایک دفعہ ہم سے پوچھتے، آپ ہمارے ساتھ بیٹھتے، آپ ہم سے پوچھتے کہ یہ وابڈا کی جگہ ہے کہ نہیں. آپ کے علم میں نہیں ہوگا یہ جو بتی لگی ہوئی ہے یہ آپ کی وابڈا کی ہے، اس سے ہم سائڈ پہ ہیں. یہ ہماری جگہ، آپ کی جگہ ہم نہیں استعمال کر رہے. لیکن آپ دبنگ بننا تھا، آپ کو شوق تھا، آپ بن چکے ہیں. 3.5 کروڑ کا لاس ہمیں دے کے ان کے چولہے بند کر کے. اللہ آپ کو یہ دبنگ افسر ساری زندگی سلامت رکھے. آپ اس کو کنٹینیو رکھیں. اور مجھے خوشی ہوگی آپ یہ ساری جتنی بھی SOPs کے مطابق ایڈونچر خانپور ڈیم پہ ہو رہا ہے، اگر آپ اس سارے کو چیک کرتے ہیں تو بالکل آپ نے جو کیا ٹھیک کیا ہے. تو اگر آپ اس کو نہیں کر سکتے تو مہربانی کریں، یہ جو ہمارا نقصان ہوا ہے اس کے ذمہ دار آپ ہیں. آپ کے ساتھ جتنے افسران آئے تھے جو سارے دبنگ افسر تھے جن کا کہیں زور نہیں چلا، صرف ہم جیسے لوگوں پہ چلا ہے کہ جو پاکستان میں ایک اچھا کام کر رہے ہیں. اور جو جمع پونجی تھی جو پچھلے 5 سال میں کمایا تھا میں نے ادھر لگایا تھا. مجھے قوم پہ بھی فخر ہے، میری عوام پہ بھی مجھے فخر ہے. مجھے بڑا سپورٹ کیا انہوں نے. مجھے آپ پہ آج بہت فخر ہو رہا ہے کہ آپ نے مجھے بہت زبردست اور وارملی ویلکم کی ہے. میں آپ کا مشکور ہوں. آگے بھی آئیں، آپ ذرا دیکھتے جائیں کہ آپ نے جو اور کارنامے سر انجام دیے ہیں وہ بھی ہمیں آپ نے تحفے میں دیے ہوئے ہیں. یہ پراپر انجینئرنگ ورکس ہمارا پراپر ہر ڈپارٹمنٹ کے پاس جمع ہے. یہ سارے انہوں نے ڈیمیج کیے. میکسیکو سے میں نے وائر امپورٹ کی تھی، کسٹمائز بنائی ہے، گیلونائزڈ وائر ہے، صرف زپ لائن پہ یوز ہوتی ہے. یہ ڈیمیج کر کے گئے. ان کو میرے سٹاف کا بندہ ادھر آ جائیں. اس نے بولا بھی ہے کہ بھائی آپ اس کو ڈیمیج نہ کریں، ہم کھول لیتے ہیں. لیکن انہوں نے دبنگ بننا تھا. دبنگ ہونے کے ناطے انہوں نے کوئی ہماری نہیں سنی. وہ والے اینکرز ہمارے یہاں پہ اسٹاف روم تھا جس میں دن کو دھوپ میں لوگ ہمارے بیٹھتے ہیں اور باقی کلائنٹس کے لیے جگہ بیٹھنے کے لیے بنائی ہوئی تھی، وہ بھی انہوں نے ڈیمیج کر دیے. ہمیں پاکستان میں تقریباً 50 سے 60 ہزار لوگ ایڈونچر کے حوالے سے اس طرح جانتے ہیں، ان کی فیملیز ہمارے ساتھ کنیکٹڈ ہیں، وہ ہمارے ساتھ ٹچ میں ہیں، وہ آتے ہیں. ان کو بھی میرا پیغام ہے، اگر آپ لوگ میڈیا پہ آ کے بتائیں کہ جی سیفٹی کمپرومائز کرتی تھی ہیونز وے زپ لائن ایڈونچر پرائیویٹ لمیٹڈ، پھر تو انہوں نے ٹھیک کیے. اگر ہم سیفٹی کمز فرسٹ پہ کام کرتے تھے تو پھر ان کو یہ حق تھا، انہیں کرنا چاہیے تھا. ہمارے کلائنٹس بھی آپ کو سوشل میڈیا پہ آپ دیکھ سکتے ہیں جا کے. کبھی بھی ہمارا کوئی کلائنٹ آپ کو نہیں بولے گا کہ یہ لوگ ایڈونچر ٹورزم پہ کام کر رہے ہیں تو یہ ایڈونچر کو نہیں سمجھتے. الحمدللہ ہم باہر سے کورسز کر کے ہماری ٹیم میں لوگ موجود ہیں جو انٹرنیشنلی جا کے کھیلتے ہیں. ہم کوئی اس طرح راتوں رات نہیں آئے. ہم نے پچھلے 5 سال کی محنت کی ہوئی ہے. ہماری 5 سال کی محنت اور جو کمائی تھی ہماری، جو ہم نے ادھر لگائی تھی، انٹرپرینور ہونے کے ناطے ہم سارے یہی کر سکتے تھے. وہ آپ نے ایک دبنگ افسر ہونا، وہ ثابت کرنا کر لیا. آپ نے ہمیں بہت اچھا سرپرائز دیے. میری حکومت سے گزارش ہے اس کے اوپر پراپر ایکشن لیں. ایکشن صاحب سے پوچھا جائے کہ آپ اگر ایک بندے کے اوپر SOPs لاگو کر سکتے ہیں تو باقی کیا آپ سے اوپر ہیں؟ ان سے آپ کیوں نہیں لے سکتے؟ ان کو آپ نے کیوں نہیں روکا؟ ان کی SOPs مجھ سے بہتر ہیں، مجھے ثابت کر کے دیں. اگر میں SOPs کے مطابق تھا تو آپ نے اسے کیوں کیا؟ بہت شکریہ سارے دیکھنے اور سننے والوں کا سلام ہے میرا. اور مجھے آپ لوگوں کی ابھی سپورٹ چاہیے. میں آپ لوگوں کے لیے جان دینے کو بھی تیار ہوں. پاکستان کے کونے کونے پہ آؤں گا، اپنی ٹیم کے ساتھ آؤں گا، فری آف کاسٹ آؤں گا، اللہ کی رضا کے لیے آؤں گا. لیکن ابھی جو میرا نقصان ہے جس کو مالی کہہ لیں، ان لوگوں کی شکل میں کہہ لیں، یہ ساروں کا نقصان ہوا ہے. میں اکیلے نقصان کے لیے نہیں آیا، ان ساروں کا نقصان ہے. ان کے چولہے بند ہو گئے. ان ساروں کے لیے ہمیں سپورٹ کریں اور ہماری آواز کو ہر اس بندے تک پہنچائیں جو ہمارے ساتھ اس میں مدد کر سکتے ہیں. بہت شکریہ.